बागबानपुरा में दो भाइयों के घर क़यामत सुग़रा बरपा। छत गिरने से 10 अफराद दबकर जान की बाजी हार गए। 8 लाशें निकाली गईं। 2 खवातीन ने अस्पताल में दम तोड़ा। जांबाक अफराद में खवातीन, बच्चे और नौजवान शामिल। मलबे से 15 अफराद को निकाला जा चुका है। जख्मी सर्विसेज अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। मजीद अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा। 3 मंजिला घर की छत टीआर और गार्डर से बनी हुई थी। बारिश की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन कुछ देर के लिए रोक दिया गया है। छत हादसे में 2 खानदानों के अफराद लुकमा अजल बने। जांबाक अफराद में 60 साला शाहिदा, 52 साला समीना, 25 साला मुजाहिद, 7 साला हमाद शामिल। 14 साला सहर, 50 साला शाहिद और 40 साला साबिर भी चल बसा। नमाज जनाजा बाद नमाज असर अदा की जाएगी। रात को गड़गड़ाहट की आवाज आई, फिर सब कुछ मलियामेट हो गया। चीखों पुकार के बाद दौड़े लग गईं। घर में सालगिरह की तकरीब भी थी। ऐनी शाहिद का बयान। बागबानपुरा में छत गिरने का वाकया। एक कमरे के घर पर 3 मंजिला इमारत तामीर थी। डीजी रेस्क्यू रिजवान नसीर के मुताबिक 17 अफराद मलबे तले दब गए थे। हादसे में 10 अफराद जान बहक, 6 जख्मी हुए। अभी भी एक फर्द मलबे तले मौजूद। सेफ सिटीज अथॉरिटी की थर्मल ड्रोन टीम की मुआवनत रही। वजीर आला का कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। जख्मियों के बेहतरीन इलाज की हिदायत। कमिश्नर डीसी लाहौर और दीगर इंतजामी अफसरान फौरी मौके पर पहुंचे। 27 घंटे तक इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी करते रहे। एहतियाती तदाबीर के तौर पर इलाके को बंद करके मुल्हिका घर खाली करा लिए गए। लेडी पुलिस अफसरान की पासिंग आउट तकरीब। वज़ीर मरीम नवाज की खुसूसी शिरकत। परेड का मुआयना। बोली, मेरी बेटियों, आप यकीन रखो, पंजाब की तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। वर्दी सिर्फ मर्दों का हक नहीं, साबित हो गया खवातीन मर्दों के शाना बशाना है। पंजाब आज सब पर बाजी ले गया। लड़कियों को स्कूल कॉलेज जाने के लिए किसी की मदद की जरूरत नहीं रही। स्कूल एजुकेशन का मजीद 555 सरकारी स्कूल खत्म करने का फैसला। स्कूलों को करीबी हाई या एलिमेंट्री स्कूलों में जम किया जाएगा। बच्चों की तादाद 5 से कम और 3 असातिज़ा तैनात। स्कूल्स आउटसोर्स करने के बावजूद बच्चों की तादाद बढ़ाने में नाकाम रहे। स्कूल जम होने से तादाद 37,000 रह जाएगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। डीजल 2 रुपए 24 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत 390 रुपए 62 पैसे लीटर मुकर्रर। पेट्रोल की कीमत में 75 पैसे फी लीटर कमी। पेट्रोल की नई कीमत 335 रुपए 6 पैसे हो गई। कीमतों का इतलाक आज 30 जुलाई के लिए किया गया। इंतजामिया दूध और दही की सरकारी कीमतों के निफाज में नाकाम। मार्केट में दूध 240, दही 260 रुपए किलो फरोख्त। निजी कंपनीज का 5 किलो आटे का पैक ताहाल 1000 पर दस्तयाब। सारिफीन का 5 किलो आटे का थैला सस्ता करने का मुतालिबा। मॉनसून का चौथा स्पेल। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश शुरू हो गई। जेल रोड, नेशनल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में बादल बरस पड़े। आजादी चौक और बागबानपुरा में भी बूंदाबांदी। लेस्को का तरसीली निजाम मुतासर। 100 से ज्यादा फीडर्स पर ट्रिपिंग। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी मौत। पंजाब में अरबों मालियत का इलेक्ट्रिक बस मंसूबा। टेंडर शराइत पर नया तनाज़ा सामने आ गया। मंसूबे पर आलमी कंपनीज के एतराज़ात। ट्रम्प कंपनीज को फायदा देने का तासुर। आलमी बस साज कंपनीज ने शराइत को गैर मामूली करार दिया। सख्त शराइत से मुकाबला महदूद होने का खदशा। गाड़ी शोरूम से निकलने से पहले रजिस्टर्ड होगी। आवाम पर सर्विस चार्जेस की मद में बोझ बढ़ाने का फैसला। मोटरसाइकिल के सर्विस चार्जेस 500 से बढ़ाकर 1000 करने का फैसला। गाड़ियों के सर्विस चार्जेस 2000 की बजाय 4000 होंगे। एक्साइज हुकाम के मुताबिक मौके पर रजिस्ट्रेशन के लिए डीलर्स को सिस्टम का हिस्सा बनाया जाएगा। कार डीलर्स ने लाइसेंस के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया। चेहलम इमाम हुसैन के लिए फौज और रेंजर्स तैनाती की मंजूरी। पंजाब भर में सिक्योरिटी के लिए फौज और रेंजर्स तैनात होगी। फौज और रेंजर्स इजला के डीसी को रिपोर्ट करेंगे। फौज और रेंजर्स एक दिन पहले लाहौर और पंजाब भर में पहुंच जाएगी। बेशतर प्राइवेट स्कूलों का 10% मुस्तहिक तलबा को मुफ्त दाखिला देने से इनकार। एजुकेशन अथॉरिटी का अहकामात पर अमल दरामद न करने पर नोटिस।
10% مستحق بچوں کو مفت داخلہ نہ دیا تو رجسٹریشن معطل یا جرمانہ ہوگا، ایجوکیشن اتھارٹی نے وارننگ دے دی۔ اٹارنی جنرل منصور آوان کے گھر پر چھاپے کا معاملہ، ایس ایچ او سرور روڈ سمیت 11 اہلکاروں کے بعد ایس پی کینٹ کو بھی ہٹا دیا گیا، سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم، آئی جی پنجاب نے تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ خواتین بچوں کے خلاف جرائم کے 4 مختلف مقدمات، مطلوب ملزمان گرفتار، شاد باغ، منامہ، الرحیم گارڈن اور ریس کورس میں کارروائیاں کی گئیں، مزید قانونی کارروائی کے لیے ملزم انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے۔ ریاستی اداروں کے خلاف اشتعال انگیز بیانات کا الزام، بانی کی بہن نورین نیازی کی 6 اگست تک حفاظت ضمانت منظور، جسٹس سردار اکبر علی ڈوگر نے این سی سی آئی اے کو گرفتار کرنے سے روک دیا، مقدمہ سائبر کرائم رپورٹنگ سینٹر اسلام آباد میں درج ہے۔ ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی ملازمین سے جھگڑے کا مقدمہ، 5 ملزمان کی عبوری ضمانت پر سماعت ہوئی، ملزمان کے وکلا نے ضمانت کی درخواستوں پر دلائل مکمل کیے، عدالت نے تمام ملزمان کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کیا، استداد دہشت گردی عدالت کے جج ملک عابد حسین نے سماعت کی۔ خلا کے لیے جھوٹے الزامات لگانے پر بیوی کے خلاف دعویٰ، سول کورٹ میں سمن آباد کے سلطان احمد کا دعویٰ دائر، جھوٹے الزام پر شوہر حتیٰ کی عزت کا دعویٰ دائر کر سکتا ہے، قانون نقطے کے مطابق کل متعلقہ سول جج سماعت کریں گے۔ چلڈرن ہسپتال میں ادویات چوری کا مقدمہ، عدالت نے ملزم حسنین کی درخواست ضمانت منظور کی، 1 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم، اینٹی کرپشن کورٹ کے جج محمد جمیل نے فیصلہ سنایا، ملزم نے چلڈرن ہسپتال سے 25,000 مالیت کی ادویات چوری کی۔ سیاسی جماعتوں کی سالانہ آمدن کتنی رہی، اخراجات کتنے، فنڈنگ ذرائع کیا تھے، اثاثوں اور واجبات کی تفصیل الیکشن کمیشن نے طلب کر لی، سال 2025-26 کے گوشوارے 29 اگست تک جمع کرانے کی ہدایت، آڈٹ رپورٹ، پارٹی سربراہ کا تصدیقی سرٹیفکیٹ بھی لازم ہوگا۔ کابینہ کمیٹی برائٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا خصوصی اجلاس، صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی، مانسون بارشوں ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریوں کا جائزہ لیا، سلمان رفیق کا اظہار خیال، کہا پنجاب کو فلڈ ریزیلینٹ بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ صوبائی وزراء سے بلوچستان کے طلباء کی ملاقات، ملک صہیب احمد بھرت، رانا سکندر حیات اور بلال اکبر شامل، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے طلباء بھی شامل، ترقیاتی اقدامات پر مبنی دستاویزی فلم دکھائی گئی، طلباء وزیر اعلیٰ مریم نواز کے گرویدہ نکلے، ہمیں 6 ماہ کے لیے وزیر اعلیٰ دے دیں، طلباء کا صوبائی وزراء سے مطالبہ۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس، سیکرٹری بلدیات شکیل احمد اور ڈی جی ستھرا پنجاب نے شرکت کی، ستھرا پنجاب ایجنسیز کے مالی اور انتظامی امور پر بات ہوئی، بورڈ آف ڈائریکٹرز نے ستھرا پنجاب اتھارٹی کے ریگولیشنز کی منظوری دی۔ صوبائی وزیر ملک فیصل ایوب کی سپیریئر کالج آمد، کامیاب گریجویٹ طلباء میں شیلڈز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے، بولے نوجوان پاکستان کا روشن مستقبل ہیں، قانون کے شعبے سے وابستہ نوجوان انصاف اور آئین کی بالادستی کو یقینی بنائیں گے۔ رنگ روڈ اتھارٹی کا نظر انداز سروس لینز کی تعمیر و بحالی کا فیصلہ، مفت کمرشل استعمال کرنے والوں سے 40 کروڑ کی وصولی کا ہدف بھی مرتب، چیئرپرسن رنگ روڈ اتھارٹی صفی اللہ گوندل کے مطابق لائٹس کو سولر پر منتقل کرنے، پولیسنگ اور چالان سسٹم کو اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ مراکزے سے ٹھیکے پر دینے کے خلاف احتجاج پر ایکشن، چیئرمین گرینڈ ہیلتھ الائنس ڈاکٹر سلمان حسیب کو شوکاز نوٹس، 1 سال 4 ماہ بعد شوکاز نوٹس جاری کیا گیا، احتجاج پر درجنوں نرسز پیرامیڈکس گزشتہ برس ملازمت سے برطرف کیے گئے تھے۔ اثاثہ مینجمنٹ اتھارٹی کا آرڈیننس جاری، سربراہ چیف سیکرٹری ہوگا، چیئرمین پی این ڈی، سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو، دیگر افسران ممبر ہوں گے۔ ادھر افتخار علی سہو نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری کا چارج سنبھال لیا، سمینہ آصف کو ڈائریکٹر پی این ڈی واسا تعینات کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔